नहमदुहु व नसल्ली व नसल्लिम अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सामिन में आज का मौज़ू है ज़हार किसे कहते हैं और ज़हार से मुतअल्लिक़ अहकाम व मसाइल। सामिन इस्तिलाही शरीयत में ज़हार के मानी ये है कि कोई शख्स अपनी बीवी को यूं कह दे कि तुम मुझ पे मेरी माँ या बहन या कोई और महरम खातून जैसी है, यानी ऐसी औरत से तशबिया देना जिस पर हमेशा के लिए हराम है, या उसके किसी ऐसे उज़ू से तशबिया देना जिसकी तरफ देखना हराम हो। मसलन तो मुझ पे मेरी माँ की मिसल है, या माँ की पुश्त भी उसकी एक मिसाल है। सामिन ज़माना जाहलियत में ये लफ्ज़ तलाक के मानों में इस्तेमाल होता था। इस्लाम ने इसे मना फरमाया। जो कोई अपनी बीवी से ज़हार करे उस पर कफ़ारा वाजिब किया। ज़हार का कफ़ारा। सामिन कुरान करीम में ज़हार के कफ़ारे से मुतअल्लिक़ 3 चीज़ों का जिक्र किया गया। उनमें से जिसकी भी कुदरत रखे वो अदा करे। नंबर 1 गुलाम आज़ाद करना, नंबर 2 60 दिन के लगातार रोज़े रखना, और नंबर 3 60 मिस्कीनों को 2 वक़्त पेट भरकर खाना खिलाना। और सामिन ज़हार का हुक्म। ज़हार से निकाह नहीं टूटता, बल्कि औरत बदस्तूर बीवी रहती है। अलबत्ता वो वक्ती तौर पर शोहर के लिए हराम हो जाती है, और ये हुर्मत उस वक़्त तक रहती है जब तक शोहर कफ़ारा अदा न करे। सामिन ज़हार का हुक्म यह है कि जब तक कफ़ारा न दे उस वक़्त तक उस औरत से जमा करना या शहवत के साथ बुसा लेना या उसको छूना या उसकी शर्मगाह की तरफ देखना हराम है। और सामिन ज़हार करने वाले से मुतअल्लिक़ शराइत कि ज़हार करने वाला शख्स मुसलमान आकिल व बालिग हो और बहालत होश हवास ज़हार के अल्फाज ज़ुबान से अदा करे। बच्चे या मजनून का ज़हार मोतबर नहीं है और नियत का भी एतबार किया जाएगा। सामिन कुरान मजीद में सूरह मुजादला की इब्तिदाई आयात में ज़हार का हुक्म मौजूद है। इसका शान नुज़ूल ये है कि यह वाक़या मशहूर सहाबी हज़रत औस बिन सामत रज़ियल्लाहु तआला अन्हु और उनकी अहलिया हज़रत क़ौला बिन्त सलबा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा से मुताल्लिक़ पेश आया कि जब हज़रत औस बिन सामत रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने अपनी बीवी हज़रत क़ौला बिन्त सलबा से फरमाया कि तुम मुझ पर ऐसे हो जैसा कि मेरी माँ की पुश्त। सामिन अरबों में जब कोई ज़हार कर लेता तो उसकी बीवी हमेशा के लिए उस पर हराम हो जाती और ये तलाक से भी सख्त हराम होती और इसके हलाल होने की कोई सूरत न थी। तो हज़रत क़ौला रज़ियल्लाहु तआला अन्हा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में आई और अर्ज़ किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे शौहर ने ये बात कह दी है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरे इल्म में तुम्हारे बारे में कोई हुक्म नहीं है, यानी अभी तक ज़हार के मुतालिक जदीद हुक्म नाजिल नहीं हुआ, कि अब तक ज़हार का हुक्म इस्लाम में न था। तो हज़रत क़ौला ने अर्ज़ किया कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हज़रत औस ने तलाक का लफ्ज़ नहीं कहा, वो मेरे बच्चों के बाप हैं, मुझे बहुत ही प्यारे हैं, मैं बूढ़ी हूँ, कहाँ जाऊंगी। इसी तरह की बातें कही जाती थी और रोती जाती थी। और जब अपनी ख्वाहिश के मुताबिक जवाब न पाया तो आसमान की तरफ सर उठाकर अर्ज़ करने लगी कि या अल्लाह अज़्ज़ व जल, मैं तुझसे अपनी मोहताजी, बेकसी और परेशान हाली की शिकायत करती हूँ, और अपने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर मेरे हक में ऐसा हुक्म नाजिल फरमा के जिससे मेरी मुसीबत दूर हो जाए। मुसलमान हज़रत क़ौला बिन्त सलबा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा की फरियाद पर अल्लाह ताला की रहमत का दरिया मौज में आया और उस वक्त सूरह मुजादला की इब्तिदाई आयात नाजिल हुई कि जिसमें ज़हार का हुक्म आ गया और ज़हार के बारे में मुस्तकिल कानून बना दिया गया। सुभान अल्लाह। सामिन उम्मुल मोमिनीन हज़रत सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा फरमाती हैं कि मैं वहाँ करीब थी, पूरी गुफ्तगू मैं भी सुन न सकी, लेकिन अल्लाह ताला ने पूरी गुफ्तगू सुन ली। सुभान अल्लाह। की जिसका जिक्र कुरान पाक में सूरह मुजादला में मौजूद है। जैसा कि इरशाद पाक है, क़द समिअल्लाहु क़ौलल्लती तुजादिलुका फ़ी ज़ौजिहा व तश्तकी इलल्लाह वल्लाहु यस्मअु तहावुरकुमा इन्नल्लाह समीउन बसीर। तर्जुमा कि बेशक सुनिए, अल्लाह ताला ने उसकी बात जो तुमसे अपने शोहर के मामले में बहस करती है और अल्लाह से शिकायत करती है, और अल्लाह तुम दोनों की गुफ्तगू सुन रहा है। बेशक अल्लाह ताला सुनता देखता है। बेशक सामिन इस आयत का खुलासा ये है कि प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह ताला ने उस औरत की बात सुन ली है जो अपने शोहर के मामले में आपसे बहस कर रही है और अल्लाह की बारगाह में अपने हाल फाके तन्हाई के शदीद होने की शिकायत करती है, और अल्लाह ताला तुम दोनों की आपस में होने वाली गुफ्तगू को सुन रहा है। बेशक जो अल्लाह ताला से मुनाजात करे, उसकी बारगाह में रियाजारी करे, तो अल्लाह ताला उसके मुनाजात को सुनने वाला और देखने वाला है। बेशक। और सामिन इस आयत करीमा में ज़हार की मज़म्मत को बयान करते हुए अल्लाह पाक ने शाह फरमाया, अल्लज़ीना युज़ाहिरून मिनकुम मिन निसाइहिम मा हुन्ना उम्महातिहिम इन उम्महातुहुम इल्लल्लाहि वलदनहुम व इन्नहुम लयक़ूलूना मुनकरम मिनल क़ौलि व ज़ूरा व इन्नल्लाहा लअफ़ुव्वुन गफ़ूर।
ترجمہ کہ تم میں سے جو لوگ اپنی بیویوں سے ظہار کرتے ہیں یعنی انہیں ماں کہہ بیٹھتے ہیں، وہ دراصل ان کی مائیں نہیں بن جاتی، ان کی مائیں تو وہی ہیں جن کے بطن سے وہ پیدا ہوتے ہیں۔ یہ لوگ ایک نامعقول اور جھوٹی بات کہتے ہیں، بے شک اللہ تعالیٰ معاف کرنے والا اور بخشنے والا ہے۔ سبحان اللہ۔ بے شک شریعت اسلامیہ نے اس کی اصلاح دو طرح فرمائی ہے۔ اول تو خود اس رسم کو ناجائز و گناہ قرار دیا کہ جس کو بیوی سے علیحدگی اختیار کرنا ہے اس کا طریقہ طلاق ہے، اس کو اختیار کرے، اظہار کو اس کام کے لیے استعمال نہ کرے، کیونکہ یہ ایک لغو اور جھوٹا کلام ہے کہ بیوی کو ماں کہہ دیا۔ اور قرآن پاک میں اللہ رب العزت نے فرمایا کہ ماں ہن امہاتہم، یعنی کہ ان کے بےہودہ کلام کی وجہ سے بیوی ماں نہیں بن جاتی، ماں تو وہی ہے کہ جس کے بطن سے پیدا ہوا ہے۔ پھر فرمایا کہ یہ قول جھوٹ بھی ہے کہ خلاف واقعہ بیوی کو ماں کہہ رہا ہے، اور منکر یعنی کہ گناہ بھی ہے۔ اور سامعین دوسری اصلاح یہ فرمائی ہے کہ اگر کوئی ناواقف یا کام دین سے غافل آدمی ایسا کر بیٹھے تو اس لفظ سے حرمت ابدی شریعت اسلام میں نہیں ہوئی، یعنی ظہار ہو گیا ہو تو بیوی اس سے جدا نہیں ہوتی بلکہ اس کے نکاح میں رہے گی، لیکن اس کے ساتھ صحبت اور صحبت کے جو اسباب ہیں وہ اختیار نہ کرے۔ ہاں اگر اس کے ساتھ ملنا تعلقات رکھنا چاہتا ہے تو اس کے لیے یہ شرط ہے کہ کفارہ ضرور دے۔ یعنی کہ ظہار سے نکاح نہیں ٹوٹتا بلکہ عورت بدستور بیوی رہتی ہے، البتہ وہ وقتی طور پر شوہر کے لیے حرام ہو جاتی ہے، اور یہ حرمت اس وقت تک رہتی ہے جب تک شوہر کفارہ ادا نہ کرے، کہ کفارہ ہی اس حرمت کو رفع کر سکتا ہے، اور اس وقت تک عورت سے جماع کرنا یا شہوت کے ساتھ اس کا بوسہ لینا یا اس کو چھونا یا شرمگاہ کی طرف نظر کرنا حرام ہے۔ اگر کفارے سے پہلے جماع کر لیا تو توبہ کرے، مگر خبردار پھر ایسا نہ کرے، اور عورت کو بھی جائز نہیں کہ شوہر کو قربت کرنے دے، کیونکہ اللہ رب العزت نے من قبل ان یتماسا فرما کر کفارے کی ادائیگی کو مس کرنے سے قبل ضروری قرار دیا ہے، اور اس کا اطلاق سب سے کم چیز پر ہوتا ہے، وہ ہاتھ سے چھونا ہے، کہ مس کا لفظ دونوں معنی جمع اور ہاتھ سے چھونے کو شامل ہے۔ اور سامعین قرآن کریم میں اللہ رب العزت نے ظہار کا کفارہ 3 انواع کا بیان کیا ہے کہ ان میں سے کسی ایک نوع کی ادائیگی سے کفارہ ادا ہو جائے گا، لیکن ان کی ترتیب ارشاد باری تعالیٰ کے مطابق ہوگی، جیسا کہ اللہ رب العزت نے قرآن پاک میں شاہ فرمایا والذین یظاہرون من نسائہم ثم یعودون لما قالوا وتحریر رقبۃ من قبل ان یتماسا ذالکم توعظون بہ واللہ بما تعملون خبیر۔ اور جو لوگ اپنی بیویوں سے ظہار کر بیٹھے پھر جو کہا ہے اس سے پلٹنا چاہے تو ایک گردن کا آزاد کرنا لازم ہے قبل اس کے کہ وہ ایک دوسرے کو مس کرے۔ وَمَن لَّمْ يَجِدْ فَصِيَامُ شَهْرَيْنِ مُتَتَابِعَيْنِ مِن قَبْلِ أَن يَتَمَاسَا، پھر جسے یہ میسر نہ ہو تو 2 ماہ کے متواتر روزے رکھنا قبل اس کے کہ وہ ایک دوسرے کو مس کرے۔ وَمَن لَّمْ يَسْتَطِعْ فَإِطْعَامُ 60 مسکینا، پھر جو شخص اس کی بھی طاقت نہ رکھے تو 60 مسکینوں کو کھانا کھلانا لازم ہے۔ یہ اس لیے کہ تم اللہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان رکھو، یہ اللہ کی مقرر کردہ حدود ہیں اور کافروں کے لیے دردناک عذاب ہے۔ تو سامعین گویا کہ قرآن کریم نے ترتیب کے ساتھ 3 چیزوں کا کفارہ ظہار کے زمرے میں ذکر کیا ہے، ان میں سے جس کی بھی قدرت رکھے وہ ادا کرے۔ نمبر 1 غلام یا باندی آزاد کرنا، اور اگر اس کی استطاعت نہ ہو تو کفارے میں 60 دن یعنی کہ 2 ماہ کے لگاتار روزے رکھنا، اور اگر روزے رکھنے پر بھی قدرت نہ ہو تو 60 مسکینوں کو 2 وقت پیٹ بھر کر کھانا کھلانا۔ اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ 60 مسکینوں کو صدقہ فطر کی مقدار غلہ یا اس کی قیمت دے دو، اور انہی لوگوں کو دیا جائے جنہیں صدقہ فطر دے سکتے ہیں، اور اگر طلاق دینا چاہتا ہے تو پھر اس پر کوئی کفارہ نہیں ہے۔ سمجھ ظہار کے متعلق اہم مسائل کے جن کا جاننا بھی ضروری ہے۔ اگر کوئی شخص اپنی بیوی کو ماں، بہن یا محرمات ابدیہ میں سے تشبیہ دے تو اس صورت میں نیت کا اعتبار کیا جائے گا۔ اگر ان الفاظ سے شوہر کا ارادہ ظہار کا تھا تو ظہار ہوگا، اور اگر ان الفاظ سے طلاق کا ارادہ تھا تو طلاق بائنہ واقع ہوگی، اور اگر تحریم کی نیت ہے تو اعلیٰ ہے، اور اگر ان الفاظ سے نیت صرف عزت و تکریم کی تھی تو عزت و تکریم ہی مراد ہوگی، اور اگر اس نے ان الفاظ سے کسی بھی قسم کی نیت نہیں کی تو اس کا یہ کلام لغو ہو جائے گا۔ سامعین ظہار کے حکم میں وہ تمام عورتیں داخل ہیں جو نسب رضاعت یا ازدواجی رشتے کی بنا پر آدمی کے لیے ہمیشہ کے لیے حرام ہے۔ سامعین مسئلہ ہے کہ عورت مرد سے ظہار کے لفظ کہے تو ظہار نہیں بلکہ لغو ہے۔ تو سامعین یہ تھے ظہار کے احکام و مسائل۔ اللہ پاک ہم سب کو دین کے تمام مسائل سیکھنے، سمجھنے، اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ پاک ہم سب مسلمانوں کو 5 وقت کا نمازی پابند بنائے، خاتمہ ایمان پہ فرمائے۔ اللہم آمین۔ دعا میں یاد رکھیے گا۔ جزاک اللہ خیر۔